बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बड़ी उम्र वालों के पास बैठा करो, आलमों से सवाल किया करो और दानिशमंदों से मिला करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज में लंबा क़याम करना मौत की तकलीफ को हटाता है। मुख्तसर ये कि मजबूत दिल वाले भी थक जाते हैं। यकीन गहरा हो तो हर इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बन जाता है। नेकी का फायदा आदमी की जात तक महदूद नहीं रहता, बल्कि उसकी औलाद को भी पहुंचता है और बहुत सारी मुश्किलात दूर हो जाती हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया में ऐसे रह जैसे कि तू परदेसी है या राह चलता मुसाफिर। सब्र एक ऐसी इबादत है जिसका अजर मिलने के बाद इंसान सोचेगा कि ऐ काश मैं तमाम ही चीज़ों पर सब्र करता और ज़रा बराबर शिकायत ना करता। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हया और ईमान दोनों मिला दिए गए हैं, एक को उठाया जाएगा तो दूसरा भी उठ जाएगा। दुनिया की मोहब्बत से बेखौफ ना हो, वो उससे पहले ही इसमें डूब चुके हैं। ये किसने बोई उदास नस्लें जो अपने ढांचे चबा रही हैं। वबा से भरकर हमारी सोचें हमारे जिस्मों को खा रही हैं। रब को ऊपर ना ढूंढो, जरा सी गर्दन नीचे कर, रब तुझे अपने दिल में मिलेगा। फजर का सजदा था, चंद आंसू थे, दिल की बातें थी और दिल का खालिक था, जो कौन का मालिक था, वो हर सुकून मुलाकात थी। चार चीजों से नूर पैदा होता है, खाली पेट रहने से, गुनाहों पर नदामत करके रोने से, अच्छे लोगों की सोहबत से, उम्मीदों को मुख्तसर करने से। इबादतों के अंबार लगे हों लेकिन किसी को मुश्किल में देखकर दिल में एहसास पैदा ना हो, और किसी की तंग दस्त और ज़रूरतमंद को देखकर तिजोरी की तरफ हाथ ना बढ़े, तो वो इबादतें नेकी की रूह से बिल्कुल खाली हैं। मायूसी से भरकर कोई शय इंसानियत के लिए कातिल और मुहलक नहीं। आजमाइशें और मुसीबतें एक मोमिन को मायूस नहीं बल्कि होशियार और मजबूत करती हैं। जिंदगी भर खुश रहना चाहते हो तो कान खोल कर सुन लो, जहाँ कदर नहीं वहाँ जाना नहीं, जो सुनता नहीं उसे समझाना नहीं, जो सच बोलने पर रूठ जाए उसे मनाना नहीं, जो नज़रों में गिर जाए उसे उठाना नहीं, जिंदगी में तकलीफ आए घबराना नहीं, जो दोस्त मुश्किल में काम आए उसे गंवाना नहीं, जो मुश्किल में साथ ना दे उसे दोस्त बनाना नहीं। सबसे ज्यादा खूबसूरत और बेहतरीन शख्स वो है जिसको मुश्किल वक्त में आवाज देना आसान लगे, बाकी ये दराज कद मजबूत इंसान, गोरी रंगत और वजाहत सब बेकार हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी जब माँ बाप के लिए दुआ छोड़ देता है उसका रिस्क रोक दिया जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मर गया और वो यकीन के साथ जानता था कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो जन्नत में दाखिल होगा। औरत अगर परिंदे की सूरत में खलक होती तो ज़रूर मोर होती, अगर चौपाए की सूरत में खलक की जाती तो ज़रूर हरन होती, अगर कीड़े मकोड़े की सूरत में खलक की जाती तो ज़रूर तितली होती, लेकिन वो इंसान खलक हुई ताकि माँ बहन और इश्क बने। औरत इतनी बड़ी अशरफुल मखलूकात खुदा में से है, इस हद तक नाजुक मिजाज कि एक भूल उसे राज़ी और खुश कर देता है और एक लफ्ज़ उसे मार देता है। रिज़्क सिर्फ रोटी का नाम नहीं, सुकून, सेहत, वक्त और मोहब्बत, इज़्ज़त सब रिज़्क की किस्में हैं। शुक्र अदा करो हर उस चीज़ का जो बगैर मांगे मिल गई, क्योंकि यही नेमतें असल में सबसे कीमती होती हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 3 बार जन्नत मांगी तो जन्नत ने कहा, ए अल्लाह उसे जन्नत में दाखिल फरमा, और जिसने 3 बार जहन्नम से पनाह मांगी तो जहन्नम ने कहा, ए अल्लाह इसको जहन्नम से पनाह दे। किसी इंसान की सोच पढ़नी हो तो उससे मशवरा करके देख लें, उससे मशवरे से उसका इंसाफ, नेकी, बदी और इल्म सब जान जाएंगे। फरमाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गनी आदमी का कर्जे की अदायगी को टाले जाना जुल्म है। इस जुल्म को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के दिन अंधेरे का सबब करार दिया है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया में ऐसे रह जैसे कि तू परदेसी है या राह चलता मुसाफिर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही कहा
تو اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب عورت اپنے خاوند کے سوا کسی غیر کے لیے زینت کرے تو وہ اس کے لیے آگ و عیب ہے۔ فرمان مولا علی علیہ السلام، انسان کا قد 22 سال جبکہ عقل 28 سال کی عمر تک بڑھتی ہے، اس کے بعد مرتے دم تک تجربات کا سلسلہ رہتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پانی 3 سانسوں میں پینا زیادہ سیر کرنے والا، زیادہ شفا دینے والا، زیادہ بھوک لگانے والا اور زیادہ پیاس مٹانے والا ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، رات کو زیادہ نہ سویا کرو کیونکہ شب بھر سونے والا بروز قیامت فقیر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو تو دعا کی قبولیت پر یقین رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ غافل، لاپرواہ اور مایوس کی دعا قبول نہیں کرتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی عورتوں کو سورۃ واقعہ سکھاؤ کیونکہ یہ غریبی و محتاجی کو دور کرنے والی ہے۔ 70,000 فرشتے سورۃ اخلاص کے جہاں اور بے شمار فائدے ہیں، وہاں ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ جو شخص 200 مرتبہ روزانہ سورۃ اخلاص پڑھے اس کے جنازے میں 70,000 فرشتے شامل ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تم جنت کے باغیچوں کے پاس سے گزرو تو ضرور کچھ کھا لیا کرو، کچھ پی لیا کرو۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، جنت کے باغیچے کیا ہیں؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس زمین پر قائم جو علماء کی مجالس ہیں جن میں کتاب و سنت کا بیان ہوتا ہے، ذکر ہوتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سخت دل آدمی اللہ سے بہت دور رہتا ہے۔ والد کو پانی پلانے کا اجر۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس نے اپنی چھوٹی عمر میں اپنے والد کو 1 مرتبہ پانی پلایا، اللہ پاک بروز قیامت اسے آب کوثر سے 70 مرتبہ پانی پلائے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کی طرف سے دکھ ٹلنے کا انتظار کرنا عبادت ہے۔ وہ لڑکی جو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو بلانے کے لیے آئی تھی، قرآن مجید نے اس کی آمد کا ذکر ان الفاظ میں کیا ہے، تو ان دونوں میں سے ایک بہت حیا کے ساتھ چلتی ہی اس کے پاس آئی۔ اندازہ کیجیے وہ لڑکی کس قدر با حیا ہوگی جس کے بہت ہی حیا کی گواہی رب العالمین نے دی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہم کون سا مال حاصل کرنے کی کوشش کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہیں چاہیے کہ شکر کرنے والا دل حاصل کرو اور ذکر کرنے والی زبان اور مومنہ بیوی جو آخرت کے معاملات میں مرد کی مدد کرے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری چاہت اور خواہش ہے کہ میری امت کے ہر فرد کے دل میں سورہ یاسین ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، لوگوں کے خوف سے حق کی بات کہنے سے نہ ڈرو، کیونکہ نہ تو کوئی موت کو قریب کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی رزق کو دور کر سکتا ہے۔ 1 سال قرآن کے لیے، زندگی تمہاری ہے، زندگی اداری ہے، جانے کی تیاری ہے، تیاری اور قرآن، قرآن اور وقت، وقت ہے قرآن کا۔